बड़े मतलब तैयार हो गए हैं आप लोग, तो एक बार बोल के बता दो या रसूल अल्लाह। ऐसे नहीं जब नबी का नाम बोलो आप तो अपना हाथ उठाकर बोल दो, बता दो या रसूल अल्लाह। माशाल्लाह, कौन कहता है कि बिखर गया है, कौन कहता है नहीं बोलने वाले लोग हैं, हर आदमी बोलने वाला है। अब मैं मतलब पढ़ता हूं अफ्ता नूरी साहब और हमारे नतीबे अहले सुन्नत मौलाना सिराज साहब कुबला बहुत अच्छी निजामत फरमा रहे हैं। मतलब पढ़ता हूं के बलंदी पर, वाह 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 वाह, बहुत खूब। आप लोग मत बोलिए, इशारा मैं इधर कर रहा हूं, है ना, है ना? आपके तरफ इशारा होगा तो आप बोलिएगा। देखिए आप भी बिल्ला लगा के कुर्सी पे बैठे हो, ये गलत बात है। बिल्ला वाला कुर्सी पे नहीं बैठ सकता है और पीछे भी नहीं बैठ सकता आगे। जो कुर्सी पे बैठेगा बिल्ला वाला पीछे बैठेगा, मैं ना देख सकूं। भैया आगे आगे आइए, बिल्ला लगाएगा, रजाकार बने हुए हैं, आइए। ऐसा है, हमको बोला गया था कि माहौल बना दीजिएगा, ठीक ठीक माहौल हमने बना दिया। अरे बना दिया ना माहौल, अब बैठ जाते हैं। के बुलंदी पर, बुलंदी पर, बुलंदी पर, बुलंदी पर, बुलंदी पर मुकद्दर का सितारा हो ही जाएगा। बुलंदी पर मुकद्दर का सितारा हो ही जाएगा। इनकलाब पसंद आदमी में हूँ, मुझको पहले मिसरे में इनकलाब देखना चाहता हूँ, फिर दूसरा मिसरा पढ़ूंगा, समझ रहे हैं। इनकलाब आप बर्पा कीजिए। बुलंदी पर 10% तैयार हुए हैं, 90% बाकी है। अब आपकी समाज का क्या टेम्परेचर है देखता हूँ मैं। के बुलंदी पर 20% इधर है, अब देख लीजिए उलमा इकराम को। मैं नहीं देखूंगा, आपको देखना है, आपको बोलना नहीं, सिर्फ देखिए कि ये लोग क्या करते हैं। अगर आप नहीं बोलेंगे तो आप मुझको कहिएगा कि अपनी बिरादरी वालों को नहीं बोला। के बुलंदी पर, बुलंदी पर, बुलंदी पर मुकद्दर का सितारा हो ही जाएगा। समझ नहीं रहे, इशारा हो तो बोले, हर आदमी बोले, बोल आगे बढ़ना चाहता हूं। के बुलंदी पर मुकद्दर का सितारा हो ही जाएगा। के बुलंदी पर मदीना कहते कहते दिल, मदीना कहते कहते दिल, मदीना हो जाएगा। के मदीना कहते कहते दिल, मदीना हो ही जाएगा। अब एक शेर पढ़ता हूँ, और वाकई ये शेर है,
یہاں سے اس شعر کو سنے دل سے. واقعی یہ آپ کے عقیدے کی ترجمانی کر رہا ہوں, مسلک اعلی حضرت کے موقف کو میں بیان کر رہا ہوں شعر کے ذریعے. ملاحظہ کرے ہو ہی جائے گا اندھیری قبر کی تنہائیوں کا غم نہیں مجھ کو, اندھیری قبر کی تنہائیوں کا غم نہیں مجھ کو, اندھیری قبر کی تنہائیوں کا غم نہیں مجھ کو, اندھیرے قبر کی تنہائیوں کا غم نہیں مجھ کو. نبی تشریف لائے گے, نبی تشریف لائے گے جی, نبی تشریف لائے گے, اجالا ہو ہو ہی جائے گا. اب یہاں سے منقبت کا میں ایک شعر پڑھتا ہوں, ملاحظہ کیجئے یہاں سے سنتے جائیں. ابھی تک میں جو ماحول ڈھونڈ رہا ہوں وہ ماحول مجھے مل نہیں پایا ہے, یہاں سے ہو سکتا ہے آپ ماحول بنا دیں. یہاں سے ماحول اگر بنا تو دو تین شعر اور میں پڑھوں گا. کہا تھا مصطفیٰ نے ایک دن ایسا بھی آئے گا, ایسا بھی آئے گا, کہا تھا مصطفیٰ نے ایک دن ایسا بھی آئے گا, کہا تھا مصطفیٰ بھی آئے گا, محافظ دین کا میرا, محافظ دین کا میرا, نواسا ہو ہی جائے گا, محافظ جو شخصیت پوری دنیا سنیت کے لیے مرجائے خلائق کی حیثیت رکھتی تھی. ایک شعر میں پڑھتا ہوں, ملاحظہ کریں. صدا ہر وقت آتی تھی, صدا ہر وقت آتی تھی مزارِ آلہ حضرت سے, صدا ہر وقت آتی تھی مزارِ آلہ حضرت سے, صدا ہر وقت آتے تھے مزارِ آلہ حضرت سے. ابھی نہیں, ہر آدمی ہاتھ اٹھا دے. صدا ہر وقت آتے تھے مزارِ آلہ حضرت سے, صدا ہر وقت سے, میرا اختر میرا اختر میرا اختر رضا
हो जाएगा मदीना कहीं ते दिल मदीना।